अस्सलाम वालेकुम मेरे समझदार पाकिस्तानियों। मेरा नाम रेहान तारिक है और आप मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज देख रहे हैं। करोड़ों दरूद आका दो जहां नबी मेहरबान मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। इस दुआ और इस उम्मीद के साथ इस व्लॉग का आगाज़ करते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस मुल्क के फैसला साजों के दिलों में समझदार पाकिस्तानियों के लिए नरमी पैदा कर दे। आज जमीयत उलमा इस्लाम फे के सरबराह मौलाना फजलुर रहमान ने एक धुआंधार प्रेस कॉन्फ्रेंस की, और जिन दोस्तों को ये लग रहा है कि आज मौलाना ने इस्टेब्लिशमेंट की ईंट से ईंट बजा दी है, तो मेरा ये व्लॉग उन्हीं के बारे में है। आज मौलाना की इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के बखिए उधेड़ेंगे, पोस्टमार्टम करेंगे, खुलकर एनालिसिस करेंगे कि असल में मौलाना क्या कह रहे हैं, क्यों कह रहे हैं और किसको कह रहे हैं। सबसे पहले मौलाना फजल रहमान साहब ने यह राज मुनकशिफ किया कि वो कौन सा ताकतवर जर्नैल है जिसने केपी में इलेक्शन चोरी किया, यानी मौलाना फजल रहमान साहब को इलेक्शन हरवाया गया। फिर वो ये भी कहते हैं कि उन्हें इलेक्शन हरा के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जितवाया गया। साथ ही मौलाना फजल रहमान साहब अली अमीन गंडापुर से मुतालिक पूछे गए सवाल पर यह कहते हैं कि वो अपनी तौहीन समझते हैं कि अली अमीन गंडापुर की बात का जवाब दें। अली अमीन गंडापुर का बचपना है, वो जो स्टेटमेंट्स देते हैं उसमें बचपना छलकता है। उसके साथ ही मैं ये देख रहा हूँ कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कुछ दोस्त मौलाना फजल रहमान के इस स्टेटमेंट पर नहाल हुए जा रहे हैं, जिसमें वो ये कहते हैं कि पार्लियामान में उनकी मुलाकात उस वक्त के DGISI जनरल नवीद मुख्तार से हुई, जब जनरल कमर जावेद बाजवा बतौर चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ मौजूद थे। नवीद मुख्तार साहब को उन्होंने कहा कि आप जो इंजमाम कर रहे हैं फाटा का, वो मुनासिब वक्त नहीं है, ये कोई मुनासिब वक्त नहीं है कि जिस वक्त ये मामला किया जाए, ये काउंटर प्रोडक्टिव होगा। लेकिन उनके कहने के बावजूद ये किया गया और देख लीजिए नताइज आप भुगत रहे हैं। मौलाना फजल रहमान साहब ये क्या कह रहे हैं, क्यों कह रहे हैं, किसको कह रहे हैं, किस ताकतवर जर्नैल की बात कर रहे हैं, किस एस्टैब्लिशमेंट की ईंट से ईंट बजा रहे हैं, मैं इस पे खुल के बात करूंगा जरा थोड़े से तवक्कुफ से। उससे पहले मैं आपको ये बता देना चाहता हूं कि अगले 12 घंटे बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अगले 12 घंटे में क्या होने जा रहा है, सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन की जानिब से एक चैलेंज हुआ था, एक वर्डिक्ट जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का दिया गया था, और वो वर्डिक्ट आर्टिकल 63A से मुतालिक था। जी हाँ, डिफेक्शन क्लॉज से मुतालिक। आर्टिकल 63A की जो तशरीह की गई, सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन ये समझती है कि सुप्रीम कोर्ट ने अपने आईनी मैंडेट से तजावुज किया और सुप्रीम कोर्ट ने कॉन्स्टिट्यूशन को रीराइट किया। अब इसके ऊपर मैं अपनी राय पहले दे चुका हूं और अपनी राय महफूज रखता हूं, लेकिन मुझे इसके दो एंगल्स पे बात करनी है। सबसे पहले ये कि आर्टिकल 63A की चैलेंज करने की पिटीशन कल के लिए मुकर्रर की गई है। कल 11 बजे इस पर समाअत होने जा रही है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का 5 रुकनी बेंच होगा। देखिए, बेंच देख के बहुत सारे केसेस का फैसला क्या होगा ये बताया जा सकता है। जस्टिस काजी फायजीसा की सरबराही में इस 5 रुकनी बेंच में जस्टिस मुनीब अख्तर भी होंगे, जो बड़ा हैरान कुन है। हैरान कुन इसलिए है कि जो जजेस कमेटी के फैसले हैं मुनीब अख्तर साहब को निकालने के बाद, उसके बाद ये तासुर मिला था कि जैसे मुनीब अख्तर साहब चैम्बर वर्क करेंगे और वो इस कमेटी के बनाए गए बेंचेस में शरीक नहीं होंगे, लेकिन मुनीब अख्तर साहब कल होंगे। जस्टिस काजी फायसा की सरबराही में जो 5 रुकनी बेंच है, जस्टिस काजी फायसा होंगे, जस्टिस मुनीब अख्तर होंगे, तीसरे जज जस्टिस अमीनुद्दीन खान होंगे, चौथे जज जस्टिस जमाल खान मंदुखेल होंगे और पांचवें जज जस्टिस मजहर आलम मियाँ खेल होंगे। लाइकली ये फैसला 4-1 से भी आ सकता है। आप समझ रहे हैं ना कि किसके हक में आएगा, ये फैसला 4-1 से भी आ सकता है। अच्छा, दो एंगल्स बड़े इंपॉर्टेंट हैं इसके। नंबर 1 ये कि वक्त बड़ा ही अहम है जिस वक्त ये पिटीशन लगाई गई है। वक्त इस लिहाज से अहम है कि हुकूमत वक्त कुछ आईनी तरमीम कराना चाहती है, एक आईनी तरमीमी पैकेज पार्लियामान से मंजूर कराना चाहती है, और ऐसे में उनको नंबर गेम पूरी करनी है। जो उनके पॉलिटिकल अपोनेंट है वो ये कह रहे हैं कि उनके लोगों को उठाया जा रहा है, हरासा किया जा रहा है, उनकी फैमिलीज पर तशद्दुद किया जा रहा है, वफादारियां तब्दील की जा रही हैं। एक ऐसे वक्त में जब इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट की मखसूस नशस्तों से मुतालिक फैसले पर अमल दरामद नहीं कर रहा, 41 लोग जिनको पीटीआई का डिक्लेयर करना है वो नहीं, अभी आज़ाद उम्मीदवार हैं और आज़ाद पार्लियामान में मौजूद है, उनका स्टेटस आज़ाद का है। कुछ भी हो, आज़ाद को तोड़ना आसान होता है, पार्टी में भी शामिल हो जाए। अगर आप आर्टिकल 63A की तशरीह ऐसे कर लेते हैं कि रुकनीत तो चली जाएगी, अगर पार्लियामानी पार्टी के फैसले के खिलाफ कोई मेंबर फैसला करता है तो रुकनीत तो जाएगी, लेकिन वोट शुमार होगा, यानी वो वोट जो चाहिए वो शुमार हो जाएगा। तो वक्त इस लिहाज से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। लेकिन इसके साथ ही वक्त इस लिहाज से भी इंपॉर्टेंट है कि जो अभी प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर तरमीमी ऑर्डिनेंस बनाया गया सदर मुमलिकत के दस्तखत के साथ, उसके अंदर एक बड़ा बारीक नुक्ता है। वो ये है कि फर्स्ट थिंग्स फर्स्ट, जो केसेस पुराने हैं
وہ پہلے لگیں گے, جو پہلے ہیں وہ پہلے لگیں گے, اور جو بعد میں وہ بعد میں ہوں گے, تاکہ بیک لاگ کو اور پرائیورٹی کو سیٹ کیا جا سکے. اب بہت سارے کیسز ایسے ہیں جو پہلے کے ہیں. بھئی آپ جو مخصوص نشستوں سے متعلق سپریم کورٹ کا فیصلہ, اس پہ ریویو کو تو ٹیک اپ نہیں کر رہے, اس پہ ریویو تو لگا نہیں رہے. جو سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کی پٹیشن آئی 63A سے متعلق, اس کو آپ نے ٹیک اپ کر لیا ہے. تو اس لحاظ سے یہ بڑا اہم ہے کہ آپ اپنے ہی بنائے گئے آرڈیننس کی ایک طرف تو فوری طور پہ عمل درآمد کرتے ہیں, منیب اختر صاحب کو نکال باہر کرتے ہیں, اور دوسری طرف آپ اس کی پاسداری نہیں کر رہے کہ آپ جو بعد میں مقدمہ آیا اس کو آپ نے بینچ کے سامنے لگا دیا ہے. اچھا, یہ تو ہے ایک اینگل. دوسرا اینگل اس کا یہ ہے کہ ایک چارج شیٹ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے جسٹس منصور علی شاہ کے خط کے جواب میں جسٹس منیب اختر کے اگینسٹ رکھی. جسٹس منیب اختر کے اگینسٹ انہوں نے جو چارج شیٹ رکھی, اس میں ان کے رویے پر بات کی, موسم گرما کی پوری تعطیلات گزار دینے کی بات کی. انہوں نے باقی ججز کی شکایات کی, جسٹس منیب اختر سے باقی ججز کو بہت زیادہ مطلب ایک لمبا چوڑا پلندہ, ایک پوری چارج شیٹ ایک سینئر موسٹ جج کے اگینسٹ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے رکھ دی. اور ظاہر ہے ابھی اس کا کوئی جواب منیب اختر صاحب نے نہیں دیا ہے. کل کا دن اس لحاظ سے امپورٹنٹ ہوگا کہ کل کوئی پھڈا بھی ہو سکتا ہے, کل کوئی لڑائی بھی ہو سکتی ہے, ریمارکس میں تند و تیز جملوں کا تبادلہ بھی ہو سکتا ہے کہ اس بات کا جواب جسٹس منیب اختر صاحب کل بینچ میں بیٹھ کے دیں, اور کل جو جواب آئے گا وہ زیادہ افیکٹو, زیادہ طاقتور, زیادہ مضبوط ہوگا. تو اس لیے 12 گھنٹے انتہائی اہم ہے. اگر یہ آرٹیکل 63 والا معاملہ بھی ہو جاتا ہے اور ریکوائرڈ نمبرز اور یہ سب پورے ہو جاتے ہیں, تو پھر حکومت وہ کرے گی جس کو تاریخ یاد رکھے گی. وہ کانسٹیٹیوشنل کورٹ بھی بنے گی, پھر ملٹری کورٹ ٹرائل کا رستہ بھی کھلے گا, پھر وہ کچھ ہوگا جس کے بارے میں ابھی صرف پریڈکٹ ہی کیا جا سکتا ہے. الحفیظ و علما. اچھا, اب میں اس کے ساتھ میں ایک ضمناً ایک خبر اور بتا دوں کہ سینیٹر مشتاق خان جو ہے جماعت اسلامی کے, جو سیو غزہ مارچ بھی کر رہے تھے, اس کے بعد اب جو ریسنٹلی لیبنان میں ہوا ہے حسن نصر اللہ کی جو شہادت ہے, اس کے اوپر بھی وہ پروٹیسٹ کر رہے تھے, احتجاج کر رہے تھے. احتجاج کرتے ہوئے ان کو اسلام آباد پولیس نے پکڑا, گریبان سے گھسیٹا, بارش آدمی ہے, پریزن وین میں ڈالا, اور وہاں سے بھی ان کا, اور پھر انہوں نے جو بات کی وہاں, اور وہ یہ ہے کہ جی ایک طرف تو اقوام متحدہ میں آپ تقریریں کرتے ہیں فلسطین کی حمایت میں, اور دوسری طرف آپ کا رویہ یہ ہے. ٹھیک. اچھا, اب مولانا فضل الرحمان صاحب نے جو آج باتیں کی ہیں, سب سے پہلے تو میں آپ کو یہ بتا دوں کہ مولانا جو کہہ رہے ہیں کہ ایک جرنیل نے الیکشن چوری کیا, ان کا جو اشارہ ہے وہ سابق کور کمانڈر پشاور, سابق ڈی جی آئی ایس آئی, وہی جرنیل جن کا کورٹ مارشل ہو رہا ہے, یعنی جنرل فیض حمید کی طرف ہے. نمبر 1. نمبر 2 بات وہ یہ کر رہے ہیں, یعنی اس کا مطلب ہے کہ موجودہ کور کمانڈر پشاور, یعنی اس وقت جو کور کمانڈر پشاور تھے ان کی طرف اشارہ نہیں کیا, سابقہ کور کمانڈر پشاور کی طرف اشارہ کر رہے ہیں کہ وہ مینیپولیٹ کر رہے تھے. اور موجودہ اسٹیبلشمنٹ کا بھی یہی ورژن ہے. موجودہ اسٹیبلشمنٹ اور مولانا اس معاملے پہ سیم پیج پہ ہیں. دوسری بات انہوں نے کہا کہ پی ٹی آئی کو جتوایا گیا, موجودہ اسٹیبلشمنٹ اور مولانا فضل الرحمان اس معاملے پہ بھی سیم پیج پہ ہیں. تیسری اہم بات علی امین گنڈا پور سے متعلق انہوں نے کی کہ یہ بچپنا ہے اور یہ جو باتیں ہیں اس پہ بھی مولانا فضل الرحمان اور موجودہ اسٹیبلشمنٹ سیم پیج پہ ہے. چوتھی بات, مولانا فضل الرحمان صاحب نے اس وقت کی اسٹیبلشمنٹ, نوید مختار صاحب, باجوہ صاحب کہ فاٹا کے پی مرجر ہوا, انضمام ہوا, غلط ہوا, اس پر بھی موجودہ اسٹیبلشمنٹ اور مولانا فضل الرحمان سیم پیج پہ ہے. یعنی الٹیمیٹلی وہ جو کہہ رہے ہیں کہ مولانا نے اسٹیبلشمنٹ کی اینٹ سے اینٹ بجا دی, تو مولانا تو اسٹیبلشمنٹ کی طرف کی بات کر رہے ہیں, اس سے ہٹ کر تو نہیں کر رہے, اسی موقف کی تائید اور توثیق کر رہے ہیں, اسی ورژن کو بیان کر رہے ہیں, اور تحریک انصاف کے اگینسٹ بات کر رہے ہیں. این ممکن ہے کہ یہ جو ڈبل گیم ہے جس کے اوپر پی ٹی آئی کے لوگ نہال ہوئے جا رہے ہیں, ذرا مولانا کی گفتگو توجہ سے سنیے. این ممکن ہے کہ آنے والے مہینے میں, یعنی اکتوبر کے فرسٹ ویک کے اندر ہی اس معاملے کو, کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ کے معاملے کو پارلیمان میں ٹیبل کر کے منظور کرا کے صدر مملکت سے دستخط کرا کے وہ کچھ ہو جائے جس کے بارے میں صرف ابھی پریڈکٹ ہی کیا جا سکتا ہے. آئی ہوپ میری بات آپ تک پہنچی ہوگی. اگر پہنچ جائے تو ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا. چینل پہ نئے تو چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا, بیل آئیکن ضرور دبائیے گا. مجھے ریحان طارق کو اجازت دیجیے, اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. السلام علیکم.